औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके तमाम जायज़ हाजात को पूरा करे। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात का हल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हमारा आज का मौजू है ख्वाब में दाढ़ी देखने की ताबीर। दाढ़ी देखने की क्या ताबीरें हो सकती हैं। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप ख्वाबों की सच्ची ताबीर जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अल्लामा इब्न सीरी रहमतुल्लाह ने दाढ़ी देखने की 28 मुख्तलिफ़ सूरतें बयान की हैं। मसलन ख्वाब में दाढ़ी देखना, दाढ़ी को उखाड़ना, छोटी दाढ़ी देखना, बड़ी दाढ़ी देखना, दाढ़ी को दांतों से काटना, अपनी सफ़ेद दाढ़ी देखना, किसी औरत की दाढ़ी देखना या कटी हुई दाढ़ी देखना, दाढ़ी को खज़ाब लगाना यानी रंग लगा हुआ देखना, दाढ़ी को लंबा देखना और किसी औरत को ख्वाब में अपनी दाढ़ी देखते हुए वगैरह। इसकी क्या ताबीरें हो सकती हैं। ख्वाब के अंदर दाढ़ी देखना इज़्ज़त और बुज़ुर्गी पाने, नेकियों में शुमार होने की अलामत है। ऐसा शख्स नेक नाम होगा, मालदार होगा, इस चीज़ की अलामत है। ख्वाब के अंदर दाढ़ी को उखाड़ना, ऐसे शख्स की इज़्ज़त और मर्तबे में कमी आएगी। ख्वाब के अंदर अगर कोई शख्स अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरता है, कुछ हिस्सा उसकी दाढ़ी का उसके हाथ में आ जाता है और वो उसे गिरा देता है, इसकी ताबीर ये है ऐसा शख्स का माल इसके हाथों से जाएगा, ज़ाया होगा। अगर किसी शख्स ने दाढ़ी का कुछ हिस्सा महफूज कर लिया है तो इसकी ताबीर यह है इस शख्स का माल महफूज रहेगा। ख्वाब में अगर कोई शख्स अपनी दाढ़ी छोटी देखता है, शरीयत के मुताबिक देखता है, इसकी ताबीर ये है अगर वो कर्ज़दार है तो कर्ज़ से निजात पाएगा, बीमार है शफा याब होगा, गमगीन है तो गम से निजात मिलेगी। ख्वाब में अगर कोई शख्स अपनी दाढ़ी को दांतों से काटता है, ऐसे शख्स को घर वालों को नुकसान होगा, परेशानी में मुब्तला होंगे घर वाले। ख्वाब में अगर कोई शख्स अपनी दाढ़ी को ज़मीन पर रगड़ता है, यह मौत की अलामत है। ऐसे शख्स को तौबा इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। ख्वाब के अंदर अगर कोई शख्स अपनी दाढ़ी को ज़मीन पर गिरते हुए देखता है, ऐसा शख्स ज़लील ख्वार होगा, बेइज्जत होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपनी दाढ़ी को सफ़ेद देखता है, ऐसा शख्स में बुर्दबारी ज़्यादा होगी, नरमी ज़्यादा होगी, ये शख्स गमगीन होगा। ख्वाब के अंदर कोई शख्स अपनी दाढ़ी से सफ़ेद बाल निकालते हुए देखता है, ऐसा शख्स सुन्नत के ख़िलाफ़ कोई काम करेगा, सुन्नत के ख़िलाफ़ कोई अमल करेगा, इस चीज़ की अलामत है। दीन के रास्ते पर कोताही करेगा, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई औरत ख्वाब में अपने चेहरे पर दाढ़ी देखती है कि उसके चेहरे पर दाढ़ी है, ख्वाब में देखती है, ऐसी औरत रंज और गम परेशानी उठाएगी और रुस्वा होगी, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में कटी हुई दाढ़ी देखता है, इस शख्स का माल, रुतबा और मुराद का नुकसान होगा। ख्वाब के अंदर कोई शख्स अपनी दाढ़ी को रंग लगाता है, ऐसा शख्स लोगों पर अपना हाल ज़ाहिर करेगा, अपनी बातें लोगों से छुपाएगा नहीं, सब बातें बता देगा उनको। ख्वाब के अंदर अगर कोई शख्स अपनी दाढ़ी को कंघा करता है, दाढ़ी को खुशबू लगाता है, धुनी देता है दाढ़ी को, ऐसा शख्स अपने माल की ज़कात निकालेगा, सदका खैरात करेगा और बुजुर्गी पाएगा और लोग इसके शुक्रगुजार होंगे। ख्वाब के अंदर कोई शख्स अपनी दाढ़ी को लंबा देखता है, दाढ़ी उसको खूबसूरत लग रही है, अगर वो देखता है कि उसकी दाढ़ी लंबी है और उसको खूबसूरत लग रही है, ऐसा शख्स दुनियावी कामों में तरक्की करेगा, खुशहाली पाएगा, मुसीबत से छुटकारा पाएगा। ख्वाब के अंदर कोई शख्स अपनी दाढ़ी को मुंडा हुआ देखता है, ऐसा शख्स इज़्ज़त आबरू में इसकी इज़्ज़त और आबरू में कमी होगी। अगर कोई बूढ़ा आदमी ख्वाब में देखता है कि वो किसी ताकतवर के हाथों ज़लील होगा, परेशान होगा,
اگر کسی شخص نے خواب میں داڑھی زمین پر گر گئی ہے، خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کی داڑھی زمین پر گر گئی ہے، اس شخص کی موت کا وقت قریب ہے، اس چیز کی علامت ہے۔ خواب کے اندر کوئی شخص اپنی داڑھی کو ناخن سے آراستہ کر رہا ہے، ایسا شخص اپنی بیوی کو بیمار دیکھے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اپنی داڑھی کو ناف تک یا اس کی داڑھی ناف سے بھی نیچے چلی گئی ہے دیکھتا ہے خواب میں، اور داڑھی بے ڈھنگی لگ رہی ہے، ایسا شخص مصیبت و پریشانی میں گرفتار ہوگا، مقروض ہوگا، نقصان کی علامت ہے۔ ایسے خواب دیکھنے والے کو دکھ پہنچے گا۔ خواب میں اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ آدھی داڑھی کٹ گئی ہے، عزت ختم ہونے، فقیر ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر کوئی شخص زرد مائل داڑھی دیکھتا ہے، پیلے رنگ کی داڑھی دیکھتا ہے، ایسا شخص تنگ دست، فکر و فاقہ کا شکار ہوگا، کسی مصیبت میں، پریشانی میں مبتلا ہوگا۔ اگر کسی نے سفید داڑھی دیکھی خواب میں، کیا سفید داڑھی دیکھی ہے اور اس کو وہ کالی دیکھتا ہے، ایسے شخص کو مال و دولت ملے گی۔ خواب کے اندر کوئی شخص اپنی داڑھی کو گہری اور سرخ دیکھتا ہے، ایسا شخص پریشانی اور تکلیف میں مبتلا ہوگا۔ خواب کے اندر کوئی شخص کسی اور کی داڑھی کے بال اپنے ہاتھ سے نکالتا ہے، اپنے ہاتھ میں لیتا ہے، ایسا شخص اس کا مال حاصل کرے گا۔ اگر کوئی نوجوان خواب میں اپنی داڑھی دیکھتا ہے لیکن اس کی داڑھی ابھی نہیں آئی بیداری میں، لیکن وہ خواب میں اپنی داڑھی دیکھتا ہے، ایسا شخص جلد فوت ہو جائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ ایسے شخص کو صدقہ اور خیرات استغفار کرنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص خواب میں داڑھی دیکھتا ہے کہ وہ داڑھی پر رنگ لگا ہوا دیکھتا ہے، رنگ لگاتا ہے، قضاب لگاتا ہے یا مہندی لگاتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے: خواب دیکھنے والا شخص اپنا حال لوگوں پر ظاہر کرے گا اور لوگوں سے کچھ نہیں چھپائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی داڑھی کو زمین پر گھسیٹتا ہوا دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا کی موت کا وقت قریب ہے، اس کو توبہ کرنی چاہیے، استغفار کرنا چاہیے، انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس کی آخرت اچھی ہوگی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی داڑھی کو سفید دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے: اس شخص کی طبیعت کے اندر ترقی آ جائے گی، اس میں بردباری آ جائے گی، لیکن یہ آدمی غمگین رہے گا، پریشان رہے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے داڑھی کے سفید بال نکال رہا ہے، چن چن کر نکال رہا ہے، ایسا شخص حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑنے والا ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ اپنی داڑھی کو دانتوں کے ساتھ کاٹ رہا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے: اس کے گھر والوں کو نقصان ہوگا، کسی مصیبت پریشانی، ان پر کوئی مصیبت آئے گی، کوئی پریشانی آئے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں بیماری کی حالت میں دیکھتا ہے کہ اس کی داڑھی کہیں گر گئی ہے، اس کی تعبیر یہ ہے: خواب دیکھنے والے کو ناگہانی موت کا ڈر ہے، اس کا مال و آبرو بھی ضائع ہوگی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی داڑھی میں ہاتھ مارتا ہے، ہاتھ پھیرتا ہے داڑھی میں، اور کچھ بال داڑھی کے اس کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں اور وہ ان بالوں کو گرا دیتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے: خواب دیکھنے والے کے ہاتھ سے مال ضائع ہوگا، نقصان ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کی داڑھی چھوٹی ہے، اگر یہ قرض دار ہے تو اس کا اللہ پاک قرض ادا کر دیں گے، اس کا قرض ادا ہو جائے گا۔ اگر یہ غم میں ڈوبا ہوا ہے، اس کا غم ختم ہو جائے گا۔ اگر کوئی پریشانی مصیبت میں گرفتار ہے تو وہ ختم ہو جائے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو یہ اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے حامی ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔